वेलकम बैक। और अभी ब्रेक से पहले शाहजेब ने एक थोड़ी सी हिंट डाली थी कि इस खत्ते में एक मुल्क है जिसकी कोशिश थी कि पाकिस्तान को ना बिल्कुल आइसोलेट कर देंगे हम, आइसोलेट। और ज़ाहिर है ऐसा नहीं हुआ, लेकिन इसके पीछे भी गेम है सर। ऐसे कोई रैंडमली नहीं होते ऐसे काम। तो सबसे पहले, अब मुझे पता है कि हमने यहाँ से मुनीर साहब, शहबाज शरीफ साहब, इसहाक डार साहब का तो शुक्रिया अदा कर दिया, लेकिन लेट्स नॉट फॉरगेट वो शख्स जो अगर नहीं होते तो ऐसा कभी कुछ ना होता। और मैं बात कर रहा हूँ हमारे प्यारे दोस्त ISI के लेफ्टिनेंट कर्नल नरेंद्र मोदी विश्वागुरु साहब का। सर थैंक यू, तुसी ग्रेट हो, आई लव यू, नेवर चेंज। इनका क्या कंट्रीब्यूशन? इनका कंट्रीब्यूशन सर, आपने कभी डोमिनोज खेली है? डोमिनोज नहीं भाई। एक यार आपने देखी तो है ना वो सर। डोमिनो के नाम एक डोमिनो गिरती है, फिर दूसरा डोमिनो गिरता है। पिज्जा का ओके व्हाटएवर। डोमिनो इफेक्ट, थैंक यू। तो पहली डोमिनो क्या थी यार? पहली डोमिनो तो ऑपरेशन सिंदूर था। आपने हमला किया, हमने फिर उसका जवाब दिया, और एकदम ट्रंप वहाँ पे बैठा हुआ नोटिस के लाइक ये तो बड़े टफ लोग हैं यार, ये तो बड़े टफ लोग हैं। वहाँ से उनकी दोस्ती बनती है हमारी फील्ड मार्शल साहब के साथ, हमारे वजीर आज़म साहब के साथ। और अगर वो ना हुआ होता तो आज हम इस पोजीशन में ना होते। इसको कहते हैं बटरफ्लाई इफेक्ट। ऑल्सो अंग्रेजी में इसको कहते हैं द लॉ ऑफ अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंसेज। आप निकलते हैं घर से कुछ सोचकर, लेकिन उसका उल्टा हो जाता है। लेकिन मेरा ख्याल है कि अब मुझे इस तरह नरेंद्र मोदी का कवर एक्सपोज नहीं करना चाहिए था। हमने कोई 70-65 साल पहले उस बंदे को प्लांट किया था गुजरात में। अब देखिए कि क्या फल आ रहा है। मेरा ख्याल है इंडिया को समझ आ गई। भारत जो है ना वो इतना बुरा भी नहीं है जितना आप कह रहे हैं। मैं तो तारीफ कर रहा हूँ, आप पता नहीं। चले ठीक है। तो उन्होंने भी तो वेलकम तो किया है ना। नहीं, मैं वही कह रहा हूँ कि आप लोग जो ऐसी बातें कर रहे हैं, जो भारतीय वजारत खारजा है उसने बिल्कुल एक न्यूट्रल पोस्चर इख्तियार किया है कि किसी भी मुल्क का नाम लिए बगैर ये जो जंगबंदी है इसको वेलकम किया है, और कहा है कि उम्मीद है कि मगरबी एशिया में देर पा अमन कायम होगा और आबनाए हुर्मुज़ में आज़ाद और महफूज जहाज़ रानी बहाल हो जाएगी। अब नाम देखें, वो चाहता तो अमेरिका का भी ले सकता था, ईरान का भी ले सकता था, पाकिस्तान का भी ले सकता था, लेकिन एक गैर जानिबदार प्योर, उसने किसी का नाम नहीं। बहुत अच्छा कि किसने जंगबंदी कराई, कौन लड़ा था, कुछ नहीं। अच्छा नहीं, देखिए एक गैर जानिबदारी पाकिस्तान की थी जो उसके काम आई कि आप बतौर सालिस, मीडिएटर, सहूलतकार आप अपने आप को आगे रखें। ये जो भारत की जो गैर जानिबदारी है वो यार तुम सीरियस क्यों हो जाते हो हर बात पे शाहजेब? मतलब सुन ले यार, वो सर एक दफा सुन लो यार। थोड़ा सा आपको हम इतना सुनते हैं सब्र व तहम्मुल से, थोड़ा आप भी अच्छा ठीक है। मैं सिर्फ इतनी सी बात कर रहा था कि वो इसलिए खुद को इम्पार्शियल नहीं कह सकते क्योंकि ये सारा सिलसिला शुरू होने से पहले वो गए इजराइल, उन्होंने नेतन्याहू को पप्पियां झप्पियां दी, उसके बाद से उनकी जो न्यूट्रलिटी है वो तब से कॉम्प्रोमाइज है। तो अब वो नाम लें ना लें, उन्होंने जो अपना नुकसान कर लिया था वो कर चुके हैं। नेवर इंटरप्ट योर एनिमी व्हेन ही इज मेकिंग अ मिस्टेक, नेपोलियन बोनापार्ट। लेकिन आपके इस तबसरे के बावजूद मैं अपने इस मौक़िफ़ पे कायम हूँ कि जो उनका रिएक्शन है जंगबंदी पे वो प्योर न्यूट्रल है, किसी का उन्होंने नाम नहीं लिया है। इसको ज़रा समझने की कोशिश करें। अच्छा, आपको याद होगा शाहजेब साहब के जब पाकिस्तान जंग शुरू होने के बाद सालिसी के लिए मुतहर्रिक हुआ था तो उस वक्त जो भारतीय वज़ीर ख़ारजा थे उन्होंने इसे दलाली करार दिया था। तब भी भारत में जो अपोजिशन है वो और वहाँ का थोड़ा सा जो मीडिया बचा हुआ है आज़ाद, उसने वज़ीर ख़ारजा जयशंकर के खूब लत्ते लिए थे। और आज भी हालांकि खैर मकदम किया है भारतीय वज़ारत ख़ारजा ने, लेकिन जो कांग्रेस के तर्जुमान है राशिद अलवी, उनका कहना है कि भारत को भी सुलह सफाई के लिए मुतहरिक होना चाहिए था, मगर इसराइल को फादरलैंड कहने के बाद मोदी जंगबंदी पे किस मुंह से बात करते। ये कांग्रेस के तर्जुमान का कहना है। एक है साबिक़ सेक्रेटरी ख़ारजा निरुपमा राव, उनका ये कहना है कि भारत को खामोश रहने की बजाय खुले दिल से जंगबंदी की हिमायत करनी चाहिए। फायदा तो उनका ही है यार। एक तज्जियाकार हैं अशोक स्वेनी, खासा मशहूर नाम है, उनका कहना है कि मोदी पाकिस्तान को तन्हा करते करते खुद तन्हा हो गए। वो आप वाली बात जो अभी आप कह रहे थे। अच्छा, एक सरकर्दा सहाफ़ी हैं अभिनव सिंह, उन्होंने कहा है कि मोदी के पास अब सिर्फ इसराइल का मेडल और नेतन्याहू की जफ्फी बची है। एक हैं कैप्टन नरेश सिंह,
انہوں نے کہا ہے کہ اس وقت بھارت نہیں پاکستان وشو گرو ہے، ہمیں اپنی غلطیوں سے سیکھنے کی عادت ڈالنی چاہیے. یہ وہاں سے آ رہا ہے. یہ سین ہے. غلطیوں سے دیکھیں سیکھنے کی جو بات ہے، ہم ابھی جنوبی ایشیا کی بات کر رہے ہیں، اگر ہم پورے مشرق وسطیٰ کی بھی بات کریں ہاں سر، تو میرا بہت سارے لوگ ریکگنائز کر رہے ہیں کہ یہ جو کچھ ہوا ہے وہ اس نے اس خطے کو بدل کے رکھ دیا ہے. اور جس طرح ایران نے ریٹیلیٹ کیا، عرب ملکوں پہ جوابی حملے کیے، سب سے زیادہ متحدہ عرب امارات پہ ہوئے، تو ان ملکوں میں بھی پورا ایک اگر اسٹریٹجک ری تھنک چل رہا ہے کہ ہماری دہائیوں کی جو پالیسی تھی، جو ہمارے ازمپشنز تھے، وہ سارے ہل کے رہ گئے ہیں. اور خدا کرے یہ سیز فائر آگے چلے اور امن بھی ہو، لیکن یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ مڈل ایسٹ ول ناٹ بی دا سیم اگین. نو وے، کمپلیٹ چینج ہے سر. اور ہم نے جو بہت ہی انفارچونیٹ ہے کہ ہمارے اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ مسلم ممالک کو ساتھ ہونا چاہیے، عرب ممالک کو ساتھ ہونا چاہیے. ایک انفارچونیٹلی جو ہم نے خلیج دیکھی وہ عرب ملکوں کے اندر بھی دیکھی. خلیج میں مطلب سعودی عرب خلیج میں بہت اچھا، ہاں خلیج میں سعودی عرب کے ساتھ بہت ہمارا اچھا ایک انڈرسٹینڈنگ رہی تھرو آؤٹ دس. لیکن انفارچونیٹلی متحدہ عرب امارات سے جو بیانات آتے رہے یا جو ان کا جو کانڈکٹ ہے وہ کافی لوگوں کے لیے باعث تشویش ہے. میں اس پر ایک دو جملے بولنا چاہوں گا. اس میں جو سب سے زیادہ غصہ ایران نے جو نکالا ہے نا، وہ کویت پہ، بحرین پہ اور یو اے ای پہ نکالا. ہاں، یو اے ای پہلے اینڈ دین ان دیٹ آرڈر. بالکل. دیکھیں جہاں تک سعودی کی بات ہے نا، سعودی عرب کی بات ہے، اگین یار میں سیلوٹ کرتا ہوں ان کی اسٹریٹجک پیشنس اور ٹھہراؤ کو، کیونکہ ایک تو ان کے اوپر حملے ہو رہے تھے، دوسرا ایک پروپیگنڈا وار بھی چل رہی تھی. آپ کو یاد ہے یار، ایک لائن میں نیو یارک ٹائم، واشنگٹن پوسٹ، وال اسٹریٹ جرنل، بلا بلا، بلو سب آئے ہوئے تھے کہ اصل میں نا یار یہ شہزادہ سلمان چاہ رہے ہیں کہ ایران کو مکمل طور پر تباہ کیا جائے، آپ کیوں نہیں داخل ہو رہے. لنڈزی گریہم گالیاں دے رہا ہے، ٹرمپ خود کہہ رہا ہے، اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. اور وہ ٹس سے مس نہیں ہوئے. They stayed the course and I think going forward ابھی میں کچھ اور گالیاں بھی برداشت کی انہوں نے. ابھی آج اگر آپ کا خیال ہے کہ اس وقت پاکستانی سوشل میڈیا پیٹریوٹک موڈ میں ہے، آپ نے سعودی سوشل میڈیا کو نہیں دیکھا. وہ جو پاکستان کے بارے میں جس طرح کے وہاں پر باتیں کی جا رہی ہیں نا یار، میں شرمندہ ہو جاتا ہوں پڑھ کے یار، کہ قسم سے ہم اتنے اچھے بھی نہیں ہیں. یو نو یہ وہاں پہ چل رہا ہے، وہی مسلم نیٹو وغیرہ والی باتی چیزیں. یہ وی ول ٹاک اباؤٹ دس ان دا فیوچر. یو اے ای، یار یو اے ای کی جو فورن پالیسی ہے، ویسے آئی ہیو ٹو سے کہ سلام ہے. پہلے آپ دیکھیں کہ پہلے تو آپ اتحاد اپنا کرتے ہیں اسرائیل کے ساتھ، جو 2000 سے زائد کلومیٹر دور ہے. کس ملک کے خلاف؟ ایران کے خلاف، جو میرا خیال ہے ایٹ دا شارٹسٹ کتنا 90 کلومیٹر دور ہوگا. ہاں مطلب آپ ساحل پہ بیٹھ کھڑے ہو کے آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں. چلو تو 12,000 کلومیٹر دور ہے. چلو ٹھیک ہے یار، گلوبلائز دنیا ہے، ڈسٹینسز ڈونٹ میٹر انلیس کے ڈرون آ رہے ہوں. بشار الاسد، اس کے حکومت جانے سے پہلے یو اے ای نے ملینز آف ڈالرز خرچے نارملائزیشن پر. کیا ہوا؟ ہی از گون، انویسٹمنٹ آپ کی گئی. پھر آپ سعودی عرب کے ساتھ یمن میں پنگا لیتے ہیں. سدرن ٹرانزیشنل کاؤنسل کو 2 دن میں چوپٹ کر کے نکال دیا جاتا ہے. پھر آپ ترکی کو مزید ناراض کرتے ہیں، آپ مصر کو بھی ناراض کر دیتے ہیں، کیونکہ آپ نے سوڈان، لیبیا اور صومالی لینڈ میں بھی پنگا لینا ہے. اینڈ دین فائنلی آپ پریشر پاکستان پر ڈالتے ہو کہ ہمارے پیسے واپس کرو. واپس ہو گئے، جس کے ایک ہفتہ بعد یہ جنگ بندی ہوتی ہے. ہم سب کی امید ہے کہ یہ چلے. مطلب کہ آپ کی جو آخری لیوریج تھی پاکستان کے اوپر، وہ آپ نے ہٹا دی ہے. اس وقت اب آنے والے دنوں میں جے شنکر صاحب لیزر آئیز وہ یو اے ای جا رہے ہیں بڑی اہم گفتگو کرنے کے لیے. ان کی فورن پالیسی کو اگر آپ ماضی کے تناظر میں دیکھیں تو یہ یوزلی ڈبل ڈاؤن کرتے ہیں، لیکن ابھی بھی امید ہے کہ کوئی تھوڑی سی ایڈجسٹمنٹ ہم اس میں دیکھیں. چلیں ایک وقفہ لے لیں.